सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। असी क्यों जे लोग हाँ कोई सियासी पार्टी नहीं निकल रही। पिछले दिन हजरत किबला ख्वाजा पीर मोहम्मद नवाज शरीफ सब तशरीफ ले आए। सब नाराज हो गए। आज भी मेरे पापा जी दी, आज भी मेरे पापा जी दी, आज भी मेरे पापा जी दी, कल भी मेरे पापा जी जो है ना उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना। ए जेड़ा बच्चा खड़ा ना एदी करीब दी नजर बड़ी तेज जे ते जिदा बूथा सुजे होया ना पुत्र थोड़ा जिहा मैं सिर्फ आसरा करना ही बस तुहाडी खैर होवे। पीर नवाज शरीफ का नाम है थोड़े तेरे सुज गए कई दे नाराज हो गए। ये प्यार करना तुहानू कुछ नहीं आते परेशान नहीं होना। मैं तो बंदूक दे रुखी इधर परेशान नहीं होना। तवज्जो है ना अर्ज एक कर रहे हैं भाई एक बोले आंदा जी वो जेड़ा जाएगा जन्नती है असा कहे तो पता नहीं लेकिन लानती जरूर है। जेड़े बंदे का बूथा सुजे सीधा हो जाए पुत्र हैं कैसे तमाशे ने। एक पीर साहब बोले हो ना क्या नहीं कार खैर जरूर है। मैं किबला जल्दी कर गए हो कार खैर है जे मियाँ साहब की मैयत नूं कंधा देना होवे उन्हें के मैयत ही है होर की है वो मैयत ही है। जेड़ा बंदा परेशान अल्लाह करे वो भी विच नाल शामिल हो। साडी पोजीशन की है साडी ये हैसियत है। एक पार्टी गई दूजी आई दूजी पार्टी गई तीजी आई। मैनू ये है मैं ना कि हजरत शहबाज शरीफ साहब के बुलाओ मैंने हजरत साहबजादा पीर मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ साहब मैंने हजरत खानजादा मखदूमजादा पीर मोहम्मद इमरान खान आस्ताना आलिया नहीं आजकल की ना जेल का की ना अडियाला शरीफ अडियाला शरीफ हैं हजरत साहबजादा किबला पीर आसिफ अली जरदारी साहब वो बड़ा पीर है। हुण तो खुश हो ना। अगले दिन मैं गल की एक बंदा ना मैं वो चिकड़ चौधरी होंगे ना जेडे मूजी साढ़े तू लीडर का नाम ही नहीं लिया। मैं कौन तो खुश है आंदा एडे चंगे नहीं। मैं कम से कम तू तो चंगा बन। तुसां दसो भी असीं केड़ी कौम आ ते सिस्टम ते सुभान अल्लाह। जज साहब ने आख्या पूरी संदूकड़ी चाह ते जाके बुजुर्गों को अंगूठे एयरपोर्ट ते लगवा के लाया हैं। इस सिस्टम ते भी लख दी लानत। तुसां दसो भाई और पोतरे पड़पोतरे चिट्टी दाड़ी कर ली जे पड़दादे दा हक लेंदे लेंदे तैनू ते इंसाफ नहीं मिलिया ते मियाँ साहब वास्ते ते संदूकड़ी उत्थे पड़ गई अंगूठे ला के आओ तुहाडा अपना मुल्क है मालिक हो। इस्लाम दा फलसफा की है कायनात दे अजीम इंसान एक कामिल रब दे हबीब ने फरमाया सिफारिश करने वाले हो इस औरत दी था ते फातिमा बिनते मोहम्मद भी होंदी मैं मोहम्मद हथ कटन दे हुक्म देना। इस इंसाफ का नाम इस्लाम है। असी ते गल ओदी करने उस इस्लाम दी करना जिदे विच लचक नहीं। इस इस्लाम दी कायम करदा सजा हद विच खादिम हुसैन आवे एदा अब्बा आवे एदा पुत्र आवे रियायत नहीं। मेरे जै लखां दी कुर्बानी दे के इस्लाम दे इस हुस्न नू बचाओ ताकि कुफर नू हजारा मील तो भी पता लग जाए। मुहम्मद पाक दे दीन दे अंदर लोग पसो पेश तो कम नहीं लेंदे। जदों हुक्म आ जावे फिर आए बाएं शायद नहीं फिर उत्थे मुस्तफा दा हुक्म चलदा है शरीयत दा झंडा ऊंचा होंदा। सऊदीया विच हजार हा बेगैरतियां दे बावजूद असां पिछले दिनां च वेख्या मंजर कम से कम पूरे आलम कुफर नू भी पता लग गया। हासे मजाक बंदा मारिया गया यार बेली रिश्तेदार अजीज पूरा टब्बर फैमिली इलाके दे रोअसा अमामे सुट्टे जुब्बे सुट्टे माल ले आए दौलत ले आए जेवर ले आए हीरे जवाहरात नहीं मन्ने लेकिन कानून उत्थे खड़ा रहे। उन्हें क्या सुनो एंडे ही उन्हें क्या आखिरी मुलाकात मां नाल करवा के गर्दन ला दो। गर्दन उतरी के नहीं। तेरे मुल्क दे अंदर 3 नौजवानों नू अमरीका दे बेगैरत रेमंड डेविस जैसे संडे ने कुचलिया। तेरे मेरे मुल्क दा बेगैरत सिस्टम उन्होंने पेश करके उन्होंने खानदाना दियां फैमिलियां चुक चुका के उन्होंने जनाब वाला अंडर एस्टिमेट करके मारिया कुटिया। उन्हें पैसे लैके दिते उन्हें कहा तुसी जाओ असा बाइज्जत रिहाई दिलानी है क्योंकि साडा जवाई है।
یہ سسٹم کینے بنایا؟ مولوی تو حق بنتا مولوی تے غصہ کرو، لیکن ہم پوچھ سکتے ہیں کہ یہاں تک کس نے پہنچایا؟ تیرے ملک کے ایئرپورٹ گروی ہیں، تیرے امام مسجد کا قصور ہے کہ نہیں؟ انہیں گروی رکھے نا پورے پاکستان 17 جہاز نے ماشاءاللہ تے 800 پائلٹ ہیں، اور امام مسجد کی قصور کر سکتے؟ یہ تو کیتا سو نجائز بھرتیاں کردہ رہے، ایڈی لمبی زبان کردہ پنڈ دا چکڑ چودھری بک بک کرن لگیا، مولوی صاحب دین ساڑی مرضی دا پیش کرما ہے، چودھری صاحب تیرے نالوں ماں کتا جم دیں دی چنگا سی، اسلام بھی تیری مرضی کا ہو؟ جس نے لوٹا ہے اس کے آگے تو بندر بن کے ناچا، اور ممبر کی طرف تو بھونکتا ہے کہ میری مرضی کا دین ہو۔ اپنی مرضی، آپ کی مرضی کا دین کہیں اور ملے گا، احمد ابن حنبل کا جانشین آپ کی مرضی کا دین نہیں دے گا۔ محمد عربی کی شریعت کے اپنے مسئلے ہیں، اس میں لچک نہیں ہوتی۔ عمر میدان میں ہو تو پھر لچک نہیں ہوتی، عثمان و علی میدان میں ہو تو لچک نہیں ہوتی۔ کیس علی دا ہوئے، مقابل یہودی ہوئے، ملکیت علی دی ہوئے، عدالت دا انصاف دیکھ، جج علی نے مقرر کیتا، سٹیٹ دا خلیفہ حکمران علی ہے، عدالت چاہ گیا، اتھے تے استثناء ہے، اس کو کون پوچھے؟ اس کو رگڑو، اس کو رگڑو، اس کو مارو، اس کو مارو۔ حضرت قبلہ زرداری صاحب کی اگر کوئی طوائفہ اس سے جڑی ہو تو اس کو پاکستان کا بغیرت میڈیا لائیو کوریج دیتا ہے کہ اس بازار سے نکل کے ادھر گئی، اور آپ نے دیکھا یہاں اس ملک میں اور کس کس کو اتنی کوریج ملی؟ مسجدوں سے محرابوں سے گھسیٹے گئے، محراب و منبر کے تقدس پامال کیے گئے۔ اس سسٹم کو اس کے اشارے پہ نہ چلاؤ۔ 20 کروڑ ڈالر لے کے موجودہ ککڑ صاحب آئے نے، انہیں کہا میں ختم نبوت کے مجاہدین کو کچلوں گا اور میں دشمنان ختم نبوت کو تحفظ دوں گا۔ IMF نے پہلی شرط لگائی ہے، اسانے ککڑ صاحب پریشان نہ ہو، ہماری ایجنسی کو، اداروں کو، پولیس کو، ہماری سیکورٹی فورسز کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں۔ لسٹہ توڑے کول نے، مہربانی کرو، پکڑ دکڑ دی ضرورت نہیں۔ قومی چینل تباہ کے اعلان کرو میں 20 کروڑ لے، میری مجبوری ہے، میں نے ختم نبوت تے سر چاہی دن۔ قسم پیدا کرنے والے کی، تجھے ہم حیران کن رسپانس دیں گے جب گھر سے مجھ سے پہلے میرا فیڈر پینے والا بیٹا تیری آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہے گا دین کے اپنے تقاضے ہیں، اور یاد رکھنا دین کو طبیعت کے مطابق لینے والا آج کے دور کا ہو یا 1300-1400 سال پہلے کا ہو، اس بغیرت کو یزید کہتے ہیں۔ یزید کتا نمازی بھی سی، پریشان تو نہیں ہو گیا؟ آج کل کئیوں نو یزید نہ رشتہ داری کرن دا بھی شوق ہوندا ہے، اسا کہ گھر چوں کو چنگا نسبت قائم کر سکتے ہو تو انہوں اجازت ہے۔ یزید ہمارے نزدیک اس بغیرت کا نام ہے جس کتے نے شریعت کو اپنی مرضی کے مطابق ڈالنے کی، حالانکہ نماز پڑھدا پڑھاندا سی، خطبہ دیندا سی، تقریر کردا سی، لیکن اس نے خواہش کی کہ شریعت میری مرضی کے مطابق مجھے جو پسند ہو، جو اپنی مرضی کے مطابق شریعت کو لے، وہ پیر ہو یا پیر دا پتر، مولوی ہو یا مولوی دا پتر، ذمہ دار ہو یا کاشتکار، جو اپنی مرضی کے مطابق شریعت رکھے وہ یزید ہے، اور جو مرضی کو شریعت کے مطابق رکھے وہ 1000 سال کے بعد بھی ہو تو بابا فرید ہے۔